जो आईएसआई का पॉलिटिकल रोल है पाकिस्तान के अंदर, उसकी वजह से आईएसआई चीफ की अहमियत है। वरना एज कोर कमांडर लाहौर की तो कोई अहमियत नहीं है। कोर कमांडर पिंडी को कोई लग जाए, अगर टेक ओवर नहीं होना, गुजरांवाला लग जाए, मंगला लग जाए, कोयटा लग जाए, डीजी आईएसआई हमेशा से ही बहुत इंपॉर्टेंट रहा है। उसकी वजह ये है कि वो पाकिस्तान की सियासत को एस्टेब्लिशमेंट के लिए कंट्रोल करता है, और एस्टेब्लिशमेंट के लिए का जो ऑपरेटिंग पार्ट है फॉर कंट्रोलिंग एस्टेब्लिशमेंट के मुफादात, वो डीजीआईएसआई के जरिए एस्टेब्लिशमेंट करती है। और चूंकि ये ऑपरेटिंग पार्ट है एस्टेब्लिशमेंट का और उनका ऑपरेटिंग टूल है, तो इसलिए इसकी अहमियत है। डीजीसी की बहुत अहमियत है। लोगों को शायद कोर कमांडर्स के नाम ना याद हों, लेकिन डीजीआईएसआई और डीजीसी का बहुत पता होता है। अपने लोगों को, कुछ लोगों को शायद कोर कमांडर का नाम नहीं पता होता, लेकिन मुतलका सेक्टर कमांडर का नाम बहुत पता होता है, क्योंकि उनका पॉलिटिकल रोल है और वो पॉलिटिकल पॉलिटिक्स में जो उनकी इंटरफेरेंस है, उसकी वजह से पाकिस्तान में ये बहुत अहमियत का हामिल है। अब जनरल फैज साहब की भी जो ट्रांसफर है, ये पिछले 1 साल से पाकिस्तान में जेर बहस थी। एक दफा डीजीआईएसपीआर ने उसके ऊपर इतनी स्पेकुलेशन थी कि उन्होंने कहा जी ये टेन्योर पोस्ट है और वो अपना टेन्योर मुकम्मल करेंगे। अब वो टेन्योर 2 साल था, 3 साल था, क्योंकि हम आज तक तो नहीं पता लग सका कि डीजीआईएसआई को टेन्योर पोस्ट है, क्योंकि हमने तो आसिम मुनीर को चंद माह बाद भी ट्रांसफर होकर देखा है। अगर टेन्योर पोस्ट होती तो आसिम मुनीर चंद माह बाद कैसे ट्रांसफर हो जाते? तो लेकिन फिर भी उनकी ट्रांसफर डिले हुई, ओवर टेन्योर हुई, और ये बहुत राय बनी पाकिस्तान में कि इमरान खान साहब उनको नहीं जाने देना चाहते, क्योंकि उनकी हुकूमत खड़ी ही एस्टेब्लिशमेंट के टूल्स पे है, और एस्टेब्लिशमेंट का सबसे बड़ा टूल, ऑपरेटिंग टूल जो है, वो डीजीआईएसआई है। अगर डीजी आसिम मुनीर के जाने से इमरान खान बहुत कमजोर हुए थे और उन्हें लगा था कि उनकी गवर्नमेंट वीक हो गई है, और दोबारा फैज साहब के डीजीआईएसआई आने से उन्हें लगा कि उनकी गवर्नमेंट बहुत मजबूत हो गई है। तो इस तनाजुर में ऑपोजिशन इस ट्रांसफर को और नजर से देखती है, गवर्नमेंट और नजर से देखती है। कल तक ये था कि बड़ा इख्तलाफ है, बड़ी क्यासराई थी। फिर मेरी को 2-3 दिन पहले एक हुकूमत के अहम वजीर से बात हुई, तो उसने कहा कि नहीं, कुछ जो डीजी, मैं एजाज से ये बात जानना चाहूंगा कि डीजीआईएसआई की जो पोस्ट है वो भी कोर के बराबर है, और इसके बाद कोर करना जरूरी नहीं है, वो यहीं से चीफ भी बन सकते हैं। जबकि हमने कहा कि जियाउद्दीन की दफा सबसे बड़ा एतराज यही था कि उन्होंने कोर नहीं की हुई थी, और फौज का ख्याल था कि जिसने कोर ना कमान की हो वो कैसे चीफ बन सकता है। तो लिहाजा ये बहुत सा इबाम, बहुत सी गुफ्तगू पाकिस्तान में थड़ों पे हो रही थी, ड्राइंग रूम्स में हो रही थी, आम आदमी कर रहा था। अगर नहीं कर रहा था तो पाकिस्तान का मीडिया नहीं कर रहा था। अभी थोड़ी देर में रूमी साहब मुझे रोक देंगे कि इससे आगे बात नहीं करनी है, लेकिन पाकिस्तान के सियासी हालात और सियासी अगला मंजरनामा, उसमें डीजीआईएसआई कौन थे, कौन हैं, देखिए ना, इसकी बहुत अहमियत है। बहुत लोगों का ख्याल था कि आसिफ गफूर जो है वो इमरान खान की फर्स्ट चॉइस होंगे फॉर डीजीआईएसआई, लेकिन नहीं, वो नहीं हो जी, सके, और उन्हें अभी कोर भी नहीं मिली है। और फिर हमने एज डीजीआईएसपीआर आसिफ गफूर के चेंज होने के बाद जब जनरल बाबर आए हैं, तो हमने डीजीआईएसपीआर का रोल भी बहुत डिफरेंट देखा है। अब वो ट्विटर पे उस तरह एक्टिव नहीं है जिस तरह आसिफ गफूर साहब एक्टिव थे। अब वो ट्वीट्स वैसे नहीं होती जैसे आसिफ गफूर साहब के दौर में होती थी। और आईएसपीआर ने अपना कोड ऑफ एथिक्स बिल्कुल बदल लिया है। बहुत जरूरत पर बात की जाती है, और प्रॉपर तरीके से बात की जाती है। पहले तो कैजुअली भी कर ली जाती थी, ट्वीट, किसी का ट्वीट भी रिस्पॉन्ड करके उसको कोड ट्वीट के तौर पे भी कर लिया जाता था। तो क्या नए डीजी आईएसआई की जो पॉलिसी है वो फैज साहब से मुख्तलिफ होगी? क्या चेंज ऑफ फेसेस है, चेंज ऑफ पॉलिसी है? हर आदमी इन सवालात का जवाब जानना चाहता है। अगर इट्स अ चेंज ऑफ पॉलिसी आल्सो, जैसे कि आसिम मुनीर के आने पे दैट वाज अ चेंज ऑफ पॉलिसी। फिर फैज साहब को वापस इसलिए लाया गया कि आसिम मुनीर साहब वो काम नहीं कर रहे थे जो फैज साहब कर कर सकते हैं। तो इसी तरह क्या नदीम अमजद साहब वो सारे काम कर सकते हैं जो फैज जी, साहब कर रहे थे? ये इस पे हम बात करते हैं ना कि आगे क्या होगा। अजाज हम्म। सैयद जनाब मौजूद है हमारे साथ। अजाज साहब ये बताइए, ये तबादला बड़ी देर से जेर बहस था, जैसे कह रहे हैं मुजम्मिल साहब, बड़ी अफवाहें
بالآخر ہو ہی گیا. کیا دیکھتے ہیں آپ اور کیا اس کی ہمیں تھوڑی سی بتائیے، بیک گراؤنڈ بھی بتائیے اور آگے آپ کیسے دیکھ رہے ہیں؟ اچھا رضا صاحب، یہ جو ٹرانسفر ہوئی ہے جنرل فیض کی، اس ٹرانسفر کی اہمیت خالی اس پوزیشن کی نہیں ہے. جی بہت سارے لوگ یہ انالائز کرتے رہے ہیں، بات کرتے رہے ہیں کہ دیکھیے کہ یہ ڈی جی آئی ایس آئی کی پوزیشن نہیں ہے، یہ فیوچر آرمی چیف کی پوزیشن ہے. صحیح. کیونکہ لوگ اس پہ بات کرتے تھے کہ جنرل باجوہ کے بعد اگر کوئی بندہ پاسبل چوائس ہو سکتا ہے فار دا سلاٹ آف آرمی چیف، جو ظاہر ہے ان کی ریٹائرمنٹ آئے گی. ابھی تو ان کے پاس ایک اور آپشن بھی ہے کہ 2 سال کی وہ فردر ایکسٹینشن بھی لے سکتے ہیں، کیونکہ ابھی نومبر میں ان کی جو ایج ہے وہ 62 ہو جائے گی نیکسٹ ایئر نومبر میں. تو 62 کے بعد چونکہ نئے قانون کے تحت 64 ایج جو ہے وہ رکھ دی گئی ہے، تو اس لیے اس گورنمنٹ کے پاس اس بات کا اختیار ہے کہ وہ فردر 2 ایئرز ان کو ایکسٹینشن دے دے. تو اس بیک گراؤنڈ میں اور کچھ باتوں کا ذکر کیا ہمارے دوست نے. ان 2 بیک گراؤنڈز میں یہ ایک امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہے. سوال یہ ہے کہ آج کی جو ڈیولپمنٹ ہے، کیا یہی ڈیولپمنٹ آج 2 بڑے واقعات ہوئے ہیں، بلکہ میں کہوں گا 3 بڑے واقعات ہوئے ہیں. ایک واقعہ اس پوزیشن کا ہے کہ یہاں پہ نئے آفسر کو لگا دیا گیا، لیفٹیننٹ جنرل ندیم انجم آ گئے. اور دوسرا واقعہ ہے نیب کا ایک صدارتی آرڈیننس جاری ہوا ہے. اور صدارتی آرڈیننس اگر آپ اس کا کانٹینٹ پڑھیں اور اس کی جو ابھی تک کی تعبیریں پڑھیں، تو صدارتی کانٹینٹ کو اگر پڑھیں تو اس پوسٹنگ کو اگر دیکھیں تو آج اس وقت لندن میں 70 کلفٹن کراچی میں اور لاہور میں بیک وقت خوشیاں منائی جا رہی ہوں گی، کیونکہ جو صدارتی آرڈیننس ہے اس میں تو بڑی ریلیف دی گئی ہے، جن کے کیسز تھے ان کو ریلیف ملی ہے. اور ایک یہ دوسرا واقعہ بھی ہوا ہے. تو یہ جو دونوں واقعات ہیں یہ آپ ان کو الگ الگ دیکھ رہے ہیں. میں تو سمجھتا ہوں کہ یہ بڑا ایک حسن اتفاق ہے کہ یہ واقعات اکٹھے رونما ہو رہے ہیں. تو تھوڑا سا ایک بات تفصیل کیجئے کہ یہ کیا، ذرا سا بتائیے اور حسن اتفاق کے اوپر روشنی ڈالیں اعزاز. جی ہاں، میں اور دیکھیے یہ بتائیے کہ کیوں وہاں پر خوشی ہوگی، ایسی کیا ہے اس آرڈیننس میں بات؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ نیب کے اوپر موجودہ جو پولیٹیکل منظرنامہ ہے یا پولیٹیکل سٹرکچر جو کھڑا ہے وہ نیب کے اوپر کھڑا ہے. اور نیب کے بارے میں یا احتساب کے بارے میں پاکستان تحریک انصاف کا اور وزیر اعظم عمران خان کا ایک بیانیہ تھا اور وہ ہے. بیانیہ یہ تھا کہ ہم سب کو پکڑ لیں گے، سب کو گرفتار کریں گے اور پیسہ لے کے واپس آئیں گے. کیسز بنے، آپ نے بھی دیکھا، ہم نے بھی دیکھا، جو چھوٹی سی پروسیجرل وائلیشن ہے اس کے اوپر بھی کیسز بنے. آپ یوسف رضا گیلانی کا توقیع صادق کیس نیب کا دیکھ لیجئے، آپ مفتاح اسماعیل کا کیس دیکھ لیجئے، آپ احسن اقبال کا کیس دیکھ لیجئے، اور ایون شہباز شریف کا جو اورنج لائن کیس ہے وہ بھی اس زمرے میں آتا ہے. تو آج جو صدارتی آرڈیننس آیا ہے اس کی سیکشن 2 تو کہتی ہے کہ پروسیجرل جو آپ وائلیشن ہوتی ہے یا پروسیجرل ڈیویشن اگر ہوگی تو اس کو آپ اس پہ کیس نہیں بنے گا. تو اس کا مطلب تو یہ ہو گیا کہ یہ جو کیسز جن افراد کے میں نے نام لیے ہیں ان ساروں کے کیسز ختم ہو جائیں گے. کابینہ کے فیصلوں جن فیصلوں کے پیچھے کابینہ کا فیصلہ موجود ہے وہ کیس ختم ہو جائے گا، چاہے وہ مرکزی کابینہ ہو یا صوبائی کابینہ ہو. مشترکہ مفادات کونسل نے اگر کوئی فیصلے لیے ہوئے ہیں تو وہ اس تناظر میں بھی کیسز نہیں بنیں گے. تو آج اگر دیکھا جائے تو میں جس طرح آپ کو کہہ رہا تھا کہ لاہور، لندن اور 70 کلفٹن کراچی یہاں پہ خوشیاں ہیں، اور جو جہاں پہ تھوڑی سی کمزوری محسوس ہوگی یا مایوسی ہوگی وہ میرے خیال میں شاید اسلام آباد بنی گالا کا علاقہ ہے. کیونکہ میرا جہاں تک یہ معلومات ہے کہ شاید یہ جو فیصلہ ہے کوئی تبدیلی کا بھی، وہ تبدیلی کا بھی فیصلہ راولپنڈی کا فیصلہ ہے، یہ اسلام آباد کا فیصلہ نہیں. جی جناب. شاہ جی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو جس کو آپ رعایت اور ریلیف بتا رہے ہیں
ये ऑर्डिनेंस रिट्रोस्पेक्टिवली पीछे से ये काबिले अमल होगा या अब से होगा? नहीं, क्या ये कहना? ऑर्डिनेंस तो अब से काबिल अमल होगा इस हवाले से जितने केसेस अभी मौजूद हैं जिन पर सजाएं नहीं हुई, वो सारे केसेस खत्म हो जाएंगे जिनकी अभी ट्रायल जारी है। लेकिन जिन केसेस में सजाएं हो चुकी हैं तो उनमें वो मामलात आगे बढ़ेंगे।